अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे शेर अफजल मरवत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा ओहदा दे दिया। ओहदा कौन सा है, किसने दिया, उस पर बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में जो काबीना मुंतखब हुआ उसमें मोरेसी सियासत अपनाया गया, उस पर बात करेंगे। और साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बात करेंगे कि आज बुशरा बीबी की दरख्वास्त थी कि बनीगाला घर में मुझे क्यों रखा, उस पर क्या होगा, अदालत ने क्या डायरेक्शन दे दी। साथ ही सहाफ़ी असद तूर के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया, उस फैसले में आज की समाअत क्या थी, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नायब सदर शेर अफजल मरवत, जो कि मेंबर कौमी असम्बली है, लकी मरवत से मुंतखब हुए थे और उनको इमरान खान ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन के लिए नामजद कर दिया। ये पार्लियामेंट में वजीर आजम के बाद अपोजिशन लीडर और अपोजिशन लीडर के बाद जो तीसरे नंबर पे बड़ा ओहदा है वो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन। यानी कि एक ऐसी शख्सियत को, शेर अफजल मरवत को, जो बिल्कुल फ्रंट फुट पे खेलते, और इस बात की इमरान खान ने खुद बताया था कि शेर अफजल फ्रंट फुट पे खेलने वाली शख्सियत है। तो शेर अफजल मरवत को एक बहुत बड़ा ओहदा दे दिया और उसकी कंफर्मेशन जो है बैरिस्टर अली जफर ने भी कर दिया। आज हमने उनसे बात की तो उसने कहा कि हाँ बिल्कुल इमरान खान ने ये ओहदा शेर अफजल मरवत को दे दिया। यानी कि अब कुछ इदारे, खासकर जो सरकारी इदारे हैं, वो कमर कस ले, क्योंकि शेर अफजल मरवत के आने के बाद सबके दौड़े लगने वाली है। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा में शहराम तरकई, असद कैसर, नूरुल हक कादरी, सेनेटर आजम स्वाति, उमर अयूब, इनके फैमिली के लोगों को शामिल किया गया। उस पे अली जफर से सवाल पूछा तो उन्होंने कहा ये खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वजीर आला से ये सवाल पूछा जा सकता है। मैं नहीं समझता, लेकिन मैं समझता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जो कॉम्पिटेंट लोग हैं उनको आगे लाया जाए। साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात करेंगे कि बुशरा बीबी को 31 जनवरी को जब तोशा खाना केस में उनको गिरफ्तार किया गया, उनके खिलाफ सजा सुनाए, बुशरा बीबी गई अडियाला जेल में, उसने अपनी गिरफ्तारी दे दी। उसके बाद नोटिफिकेशन जारी किया और उनको बनीगाला में उनके रिहाइशगाह पे रखा गया, हाउस अरेस्ट रखा गया। उस नोटिफिकेशन को बुशरा बीबी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया था और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने उस पर समाअत की। आज वफाकी हुकूमत जो चीफ कमिश्नर है उनकी जानिब से रिपोर्ट आई, अडियाला जेल इंतजामिया ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि क्योंकि वो साबिक खातून अव्वल है और उनकी वहाँ पे सिक्योरिटी खदशात की बायस हमने ये फैसला किया था। उस्मान रियाज गिल ने कहा कि ये इन्होंने बहुत गलत किया, जो इख्तियारात इनके पास नहीं थे चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद के पास, उसी इख्तियारात का इन्होंने इस्तेमाल किया। लेकिन एक इम्पोर्टेंट चीज जो अदालत की जानिब से पूछी गई, जो इस्तिफसार किया कि क्या जब बुशरा बीबी को आप हाउस अरेस्ट कर रहे थे तो कानून में लिखा है कि आप मालिक मकान से मुशावरत करेंगे और फिर ये फैसला करेंगे, तो क्या आपने मालिक ये घर किसका है और उस मालिक मकान से आपने ये मुशावरत की थी? जिस पर उस्मान रियाज गिल है, उन्होंने कहा कि ये घर इमरान खान का है और इस पे कोई मुशावरत नहीं की गई। उन्होंने खुद से नोटिफिकेशन जारी किया, हालांकि हम हाउस अरेस्ट चाहते भी नहीं है। दूसरा ये कि अदालत ने जो सुपरडेंट है अडियाला, उसको ये नोटिस जारी किया, उनसे कहा कि रिपोर्ट दर्ज जमा कराए अदालत में कि 31 जनवरी 2024 से लेकर आज तक इमरान खान और बुशरा बीबी की कितनी मुलाकातें हुई है और जो बाकी बुशरा बीबी से बाकी उनकी फैमिली की मेंबर्स की कितनी मुलाकातें हुई है। जबकि जिला इंतजामिया, इस्लामाबाद इंतजामिया को ये डायरेक्शन दे दी, वो भी उस्मान रियाज गिल जो बुशरा बीबी की वकील है उसके इस्तदा पे, उसकी रिक्वेस्ट पे कि कमीशन बनाया जाए और उनका उन्हीं कमीशन को विजिट का कहे कि वो जाके वहां पे हालात का देखे। क्योंकि बुशरा बीबी वो जब अदालत ने सवाल पूछा कि क्या वो घर में चहलकदमी कर सकती है, तो उसपे ये कहा कि वो घर में चहलकदमी नहीं कर सकती, उसको एक रूम अलाट है और वो रूम से बाहर नहीं निकल सकती। तो उस पे जिला इंतजामिया को ये कहा गया कि एक ऑफिसर, हाई रैंक ऑफिसर जाए वहां पे विजिट करे और देखे हालात वाकयात को और फिर रिपोर्ट अदालत के सामने जमा करे। तो अब ये दो रिपोर्ट्स इस केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मांग ली है। साथ ही जो सहाफी है असद तूर, उनको एफआईए ने गिरफ्तार किया था। एफआईए ने जब उसको पहला नोटिस भेजा तो उस नोटिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने असद तूर को कहा कि आप शामिल तफ्तीश हो, एफआईए को कहा आप हरासा ना करें।
لیکن گرفتاری کی جو ریکویسٹ تھی وہ انہوں نے نہیں مانی تھی وکیل کی، اور پھر ایف آئی اے نے اسد طور کو جب دوبارہ بلایا اور وہ پیش ہوئے تو ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد وہ کیس چلتا رہا اور بڑے لمبے چوڑے دلائل دیے گئے، اور آج اسد طور کی اس درخواست پر ججمنٹ ریزرو ہو گئی۔ لیکن دوران سماعت ایمان مزاری جو ان کی وکیل ہے اسد طور کی، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں سغرا بی بی کیس کا حوالہ دیا، اس کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کے مختلف کیسز کے ایف آئی اے سے ریلیٹڈ فیصلے دیے، عدالتی فیصلہ، اور اس میں کہا کہ ایک تو پہلی بات ہوئی ہے کہ ایف آئی اے جن کی ایس او پیز اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس اطہر من اللہ کے دور میں یہاں پہ جمع کرائی گئی، اسی ایس او پیز کی وائلیشن ہے۔ دوسری بات ہے کہ جو نوٹس سرو کیا اس نوٹس میں معاملہ کچھ اور لکھا ہے، اور جو ایف آئی آر ہے اس میں معاملہ کچھ اور لکھا ہے۔ ساتھ ہی عدالت کو یہ بھی بتایا گیا کہ جن الزامات کے اوپر اسد طور کو گرفتار کیا اور جن الزامات کے اوپر جو سیکشنز لگائے گئے وہ الزامات تو ہے ہی نہیں اس میں، یہ تو سائبر کرائم کی اپیکا ایکٹ کے جو سیکشنز ہے وہ ہے بھی نہیں، اس نے تو مختلف چیزیں کی، اور یہ ثابت کرے کہ یہ ان جو الزامات ہیں ان کے سیکشنز ہیں یا ان کے دفعات اسی پہ لگتے ہیں۔ دوسری جانب یہ بھی عدالت نے چیف جسٹس عامر فاروق نے پوچھا کہ اگر میں نوٹس سسپینڈ کرتا ہوں تو ایف آئی آر کے اوپر کیا اثر ہوگا، جس پر ایف آئی اے پروسیکیوشن ٹیم نے کہا کہ ایف آئی آر کے اوپر اثر تو کوئی نہیں پڑے گا، لیکن اس کے حوالے سے پھر مختلف عدالتی فیصلے بھی ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا عدالت کو ایمان مزاری کی جانب سے، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا ایمان مزاری نے آج استدعا کی کہ اسد طور کو رہا کیا جائے۔ لیکن جب عدالت نے پھر یہ بھی ایف آئی اے سے پوچھا کہ کتنے دن کا ریمانڈ ہے تو انہوں نے کہا کل 2 روزہ ریمانڈ مکمل ہو جائے گا، یعنی کہ ٹوٹل اسد طور کو 10 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کی کسٹڈی میں، اور کل ان کو دوبارہ مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ پیکا ایکٹ کے تحت ایف آئی اے کے پاس 30 دن کی کسٹڈی کی اجازت ہے، جس طرح کسی دور میں نیب کے پاس 90 دن کی کسٹڈی کی اجازت تھی، آج ایف آئی اے کے پاس بھی پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ 30 دن کی کسٹڈی کی اجازت ہے۔ تو بظاہر یوں لگ رہا تھا کہ ایف آئی اے اسد طور کو مزید بھی اپنی کسٹڈی میں رکھنا چاہتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں کچھ ڈیوائسز جو ہے وہ برآمد کرنے ہیں، جس پر عدالت نے کہا کہ ڈیوائسز اگر آپ نے برآمد کرنے تھے تو پہلے دن کر چکے ہوتے، آپ نے نہیں کرنی۔ ساتھ ہی عدالت کی جانب سے بڑا ایک واضح سٹانس آیا کہ جب ایف آئی اے پروسیکیوشن نے کہا کہ اسد طور نے یوٹیوب کے ذریعے اپنے جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہے اس کے خلاف بات کی تھی، تو اس پر چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے ریمارکس آئے کہ ایف آئی اے کو میری درخواست ہوگی کہ آپ نے یا آرمڈ فورسز کے ادارے ہو یا جوڈیشری کے ادارے ہو، ان کے متعلق اگر کوئی بات آ جاتی ہے، کوئی کچھ بولتا بھی ہے تو آپ ان معاملات میں بہت ہی احتیاط برتے، کیونکہ ان معاملات میں دنیا آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہے، جو چھپکے سے معاملات ہوتے اس پہ دنیا کی نظر آپ کے اوپر ہوتی ہے اور بہت بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ اگر آپ ایسے معاملات میں یہ احتیاط برتے اور فیئر ٹرائل کا حق سب کو دے تو آپ کے اوپر انگلی کوئی نہیں اٹھا سکے گا، اور اس کا جو ہے وہ دنیا بھی دیکھے گی کہ ہاں انہوں نے یہ کہا تھا اور ان کو یہ فیئر ٹرائل کا حق دیا جا رہا ہے۔ تو اب ججمنٹ ریزرو ہو گئی، دیکھنا یہ ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کیا ڈائریکشن دیتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ اگر نوٹیفیکیشن سسپینڈ ہو تو کوئی اثر نہیں پڑے گا، کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ ایف آئی آر درج ہو گئی ہے اور ایف آئی آر کے بعد وہ گرفتار بھی ہو چکا ہے۔ ہاں اسلام آباد ہائی کورٹ اگر یہ ڈائریکشن دے کہ ان کو رہا کرے، کیونکہ ایمان مزاری نے ایک کیس کے جو ریمارکس ہے یا ایک کیس کا حوالہ دیا، اور اس میں یہ حوالہ دیا کہ اگر اسد طور کو رہا کیا جائے تو کیس کے اوپر کیس ختم نہیں ہوتا، اور یہ سغرا بی بی کیس میں بھی واضح ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، اس کے بعد آپ کو اب وہ بتائیں گے اس کیس کے حوالے سے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔